मकतूल मुस्तफ़ा आमिर की कब्र कशाई मुकम्मल हो गई और कब्र में से ऐसा क्या निकला कि वहां मौजूद पुलिस एहलकार और डॉक्टर्स परेशान हो गए। असल मुलजिम अरमगान ने इकरार जुर्म कर लिया है। क्या दास्तान सुनाई पुलिस को, ये भी मैं आपसे शेयर करूंगा। इसके अलावा मुस्तफ़ा आमिर का कातिल जो है वो फ्रडिया भी निकला। मकतूल के वालिद कहाँ हैं और अब तक मंजरे आम पर क्यों नहीं आए, बहुत से सवालात हैं। फरार होने वाली लड़की क्या खेल खेलती रही और आखिर अपने जाल में फंस गई। किस बड़ी शख्सियत की अजीजा है। क्या मुस्तफा इकलौता था या इसके कोई और बहन भाई भी थे, और अगर थे तो इस वक्त कहाँ हैं। मुस्तफा ने किरदार जो है पर भी बातें की जा रही हैं, लेकिन सवाल ये है कि अब मुस्तफा इस दुनिया में नहीं रहा तो जिस जालिम ने उसे कत्ल किया है हम तो उसी के पीछे लगेंगे जब तक मुस्तफ़ा को इंसाफ नहीं मिल जाता। बहुत से सवालात मैंने आज आपसे इस हवाले में उठाए हैं जिनके मैं आपको जवाब भी दूंगा। सबसे पहले तो बात करते हैं जी कि अरमगान जो है इसने इकरार जुर्म कर लिया है। वो कि इस इकरार जुर्म की वो हैसियत नहीं है कानूनी तौर पर। जब ये अदालत के सामने बयान देगा, मजिस्ट्रेट साहब के सामने बयान देगा, वो इसका फिर सफ़े मिसल में लगेगा और इसकी जो एक शहादत कंसिडर की जाएगी। ज़राए के मुताबिक मुलजिम ने अपने बयान में इंकशाफ किया है कि 6 जनवरी को उसने शराज और मुस्तफ़ा दोनों को कॉल करके अपने पास बुला लिया। पहुंचने के बाद मुस्तफ़ा को तशद्दुद का निशाना बनाया, इंतहाई जुल्म की इंतहा कर दी ना। सफाक नशे में था, ये इसने तस्लीम किया, क्योंकि इतना जुल्म कोई नॉर्मल शख्स शायद थोड़ा सा भी अगर हमदर्दी रखता हो, दिल नरम रखता हो, ना कर सके। उसने कहा 2 घंटे तक वो उस निहत्ते मुस्तफ़ा पर तशद्दुद करता रहा, राडों से वार करता रहा उस पे, और उसके सर और घुटनों से जब खून निकला तो इसके साथ इसका जो साथी है शहरियार, उसने मना किया। उसने कहा कि बस कर दो, बहुत हो गया है। लेकिन इस जालिम के दिल में रहम नहीं था, इस जालिम के दिल में एक धेले का भी रहम नहीं था। फिर वो बताता है कि इस दौरान शराज की मदद से मुस्तफा को उसकी गाड़ी में डालकर हब ले गए। मैं इससे पहले भी जिक्र कर रहा हूं कि हब आप आम अपनी गाड़ी में जाएं तो आपको कम से कम 7 नाके क्रॉस करने पड़ेंगे जहां जामे तलाशी होगी, लेकिन ये एक तशद्दुद ज़्यादा शख्स को ले जाके वहां पर आग लगाते हैं। क्योंकि आप ये देखें कि हमारा पहले स्टार्ट था कि ये डेथ हो गई थी इसकी वहां पर, लेकिन नहीं, इसको जिंदा जलाया गया है। इस सफाक ने उसे जिंदा जलाया। वहां पहुंचकर अरमगान कहता है कि वहां पहुंचे तो गाड़ी के शीशे और डिग्गी खोली तो मुस्तफा जिंदा था, तड़प रहा था, जिंदा था। और इस जालिम ने शीशे और डिग्गी खोल के उसे कहा कि भाग सकते हो तो भाग जाओ, और उस पर मिट्टी का तेल भी डाल दिया, पेट्रोल डाल दिया, और उसे कहा कि भाग सकते हो तो भाग जाओ। उसके घुटने जख्मी टूटे हुए थे, खून निकल रहा था, उसकी अपना बुरी हालत थी। उस बेचारे ने भागने की कोशिश की लेकिन नहीं भाग सका। ये जालिम, ये जिसने मेरे ख्याल में जुल्म में चंगेज खान की भी जो है ना वो उसको पीछे छोड़ दिया है। जितना जुल्म इसने किया है, इसने फिरौन को भी पीछे छोड़ दिया। शदीद जख्मी था, नहीं भाग पाया और गिर गया, और उसके बाद इसने उसको आग लगा दी। जब आग फैल गई तो फिर एक दफ़ा इसके साथी शहरियार ने इसको कहा कि अब चलो निकलते हैं यहाँ से। तो ये दोनों वहाँ से पैदल निकले, हब से पैदल निकले हैं कराची आने के लिए। और कुछ फासले पे आकर इन्होंने लिफ्ट मांगनी शुरू की, कभी किसी गाड़ी से कभी किसी गाड़ी से, और आहिस्ता आहिस्ता ये सफ़र करते हुए कराची पहुँच गए। मुख्तलिफ गाड़ियों पे इसने लिफ्ट थी। आपको याद होगा शुरू में रिमांड नहीं मिला था तो बहुत सी चीज़ें सामने नहीं आ रही थी, क्योंकि वो फाजिल अदालत साहब ने जो है वो 1 दिन के बाद इसको जेल भेज दिया था। अरमगान की निशानदही पर उसके घर से वो राड भी मिल गया जी, जिससे तशद्दुद किया गया था। 2 घंटे तक उसके सर पे वार किए गए, उसके घुटनों पे, उसके जिस्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं था जो उसने तशद्दुद के लिए ना किया हो। जिस पे पुलिस ने अरमगान के खिलाफ मनशियात केस जो है उसको भी खोल लिया है, उसकी भी तहकीकात शुरू कर दी। हम कम से कम इससे ये होगा कि अगर
عدالت اس کیس میں، یہ مصطفیٰ مرڈر کیس میں مزید ریمانڈ نہیں دیتی تو یہ کم از کم اس میں دوسرے کیس میں لے سکتے. اس کے علاوہ میں ایک چیز آپ سے شیئر کر دوں، بھول گیا تھا. ایک جسٹس فار مصطفیٰ کمپین بھی شروع ہونے جا رہی ہے، جس کا ہفتے کو لاہور میں یہاں پر احتجاج کیا جائے گا، لبرٹی چوک میں. یہ مجھے میرے سورسز نے بتایا. ارمغان کی نشاندہی پر اس کے گھر سے مصطفیٰ میں تشدد کرنے والا راڑ بھی برآمد کر لیا گیا. پولیس نے ارمغان کے خلاف منشیات کا کاروبار کی دونوں ملزمان شہراز اور اس کے بیانات ملتے جلتے تھے، کیونکہ اگر ٹوٹل ڈیفرنٹ ہوں تو پھر پولیس مشکوک ہو جاتی ہے کہ یار پتہ نہیں ہے بھی کہ نہیں. اب میں بتاؤں گا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ مرکزی ملزم جو ہے وہ فراڈیا بھی نکلا، تو جناب اس نے اپنا جعلی شناختی کارڈ بنایا ہوا ہے. ارمغان نے اس کے، کیونکہ یہ اور کیسوں میں بھی مطلوب تھا، اس پہ متعدد FIRs درج تھی، تو اس نے ایک اشتہاری تھا ان کیسز میں، تو وہ اشتہاریوں کا ID کارڈ بلاک کر دیا جاتا ہے. تو اس نے ایک جعلی شناختی کارڈ بنوایا جو کلر فوٹو کا بھی اپنے پاس رکھتا تھا، اور سننے میں آیا کہ شراز کو بھی یہ ساتھ اسی لیے جوڑ کے رکھتا تھا کہ کسی طریقے سے اس کے ساتھ یہ جڑا رہے اور اس کا جو ID کارڈ ہے اس کو یہ استعمال کر سکے. جعلی کارڈ جو ہے وہ اصل شناختی کارڈ کی تفصیلات اس کے اندر اس نے بھرتی کر لی تھی، اور پھر نادرا میں اس کا کوئی ریکارڈ نہیں تھا اس کے شناختی کارڈ کا. یہ بھی ذرائع بتا رہے ہیں پولیس کے. کارڈ کا جو کلر ہے، فوٹو کاپی اس نے اپنے پاس رکھی ہوئی تھی. تفتیشی ٹیم کو وہ بھی تفتیشی ٹیم نے حاصل کر لی ہے، اور اسی لیے ارمغان بچپن کے دوست اور مصطفیٰ قتل کیس میں شریک ملزم جو شراز کو ہمیشہ یہ ساتھ رکھتا تھا تاکہ اس کا شناختی کارڈ استعمال کر سکے. پورا ایک کریمنل مائنڈ ہے، کریمنل ذہن ہے. اور دوران تفتیش یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ قتل کرنے کے بعد ملزم نے اسلام آباد پھر سکردو کا سفر کیا، اور وہاں پر بھی اس نے شریک ملزم کو ساتھ رکھا تاکہ اس کا شناختی کارڈ یوز کر سکے. آج قبر کشائی کی گئی تھی، مصطفیٰ عامر کی قبر کشائی مکمل کر لی گئی ہے، اور اس میں یہ بات سامنے آئی ہے، عدالتی حکم پر یہ کی گئی تھی کہ پولیس نے جو ہے وہ DNA جو ہے وہ اس کی لیا جائے گا، کیونکہ ویسے تو اس کے پاس اس کے یہ جلنے کی وجہ سے پورز وغیرہ بھی یہ سارے جل جاتے ہیں، تو نادرا سے اس طرح کا ریکارڈ نہیں لیا جا سکتا اس کا، لیکن اس کا جو DNA ہے وہ لیا جا سکتا ہے. اور تقریباً کم از کم 3 اور زیادہ سے زیادہ 7 دن میں یہ رزلٹ جو ہے وہ سامنے آئے گا. پھر ایک وجہ عناد وہ خاتون تھی جو بیک وقت وکٹ کے دونوں طرف کہہ رہی تھی. وہ مصطفیٰ کو بھی مطمئن رکھتی تھی اور وہ ارمغان کو بھی مطمئن رکھتی تھی کہ میں تیری محبت ہوں، میں تیری محبت ہوں. اور اس محبت کا انجام مصطفیٰ عامر کی قتل کی صورت میں نکل کے سامنے آیا، کیونکہ سورسز یہ بتاتے ہیں کہ مصطفیٰ جو ہے یہ تھوڑا کیوٹ تھا، پیارا تھا، تو لڑکیاں اس کی طرف زیادہ فوکس کرتی تھی. ارمغان جو ہے وہ ذرا عجیب سی شکل کا تھا یا الگ سی شکل کا تھا، تو فوکس نہیں کرتی تھی. ایک یہ جیلسی بھی تھی کہ تیری طرف آتی ہیں، میں ایک گاڑی، بنگلہ، یہ وہ سارا. تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.